अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफ़िया सोशल मीडिया। आज जो मेरे हाथ में सवाल है ये इंतहाई अहम सवाल है। अगर आपको इस सवाल का जवाब समझ आ गया, अगर तो आप मसाइल में फंसे हुए हैं, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास करम नवाज़ी से आप मसाइल से निकल जाएंगे। और अगर आप मसाइल में फ़िलहाल फंसे नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको आज़माइशों से बचाया हुआ है, तो तादम मौत आप भी मसाइल से इंशाअल्लाह बचे रहेंगे और आपकी नस्लें भी महफूज रहेंगी, क्योंकि जो अमल आप छोड़ कर जाएंगे वही आपकी औलादें अमल को जारी रखेंगी। तो यूँ जो परेशान हाल हैं उनको भी नफ़ा हो जाएगा, और जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने परेशानियों से अब तक बचाया हुआ है, इंशाअल्लाह वो मज़ीद भी महफूज रहेंगे, बचे रहेंगे। क्योंकि बहुत सी परेशानियां ऐसी हैं, मसाइल ऐसे हैं, तकलीफ़ें ऐसी हैं, आज़माइशें ऐसी हैं जिनको ख़ुद हम अपने हाथों से पैसा देकर ख़रीद रहे हैं, और बाद में फिर हम जो है वो ढंढोरा पीटते हैं कि परेशानियां ख़त्म क्यों नहीं हो रही। तो ये सारी बातों के जवाबात आपको इसी एक सवाल के अंदर मिल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब, मैं कराची से मिसिस अल्ताफ़ मेमन बात कर रही हूँ। चंद दिन से आपके बयानात सुनना शुरू किए हैं। मेरा मसला ये है कि मेरी 3 बेटियां और 2 बेटे हैं। एक बेटी और एक बेटे की मंगनी की, मगर बग़ैर किसी वजह के मंगनी टूट गई। यानी 2 बच्चों की मंगनी की है, एक बेटी और बेटे की, वो बग़ैर किसी वजह के टूट गई है। बड़ी बेटी का निकाह किया हुआ है, मगर रुखसती में बिला वजह लड़के वालों की तरफ से रुकावटें हैं। बहुत परेशान हूँ। हम जहाँ जाते हैं वो कहते हैं कि बच्चों के रिश्ते बांधे हुए हैं। पिछले 8 साल से दिन रात मुख्तलिफ वज़ाइफ भी कर रहे हैं और आमलीन से इलाज भी चल रहा है, मगर कोई बात बनती नज़र नहीं आ रही। बच्चे ओवर एज हो रहे हैं। प्लीज़ हमें गाइड करें कि किसी तरह हमारे मसाइल हल हो जाए। मैं ख़ुद भी बीमार रहती हूँ, बहुत परेशान हूँ। पिछले तकरीबन 1.5 साल से सूरह बकरा भी रोज़ाना पढ़ रहे हैं, मगर हालात में कोई बेहतरी नहीं आई, बल्कि परेशानियाँ बढ़ती ही जा रही हैं। हम आपके जवाब के मुंतज़र हैं। सवाल समझ आ गया? देखिए, मैं हर दूसरे बयान के अंदर ये बात अर्ज़ करता रहता हूँ कि जब तक तशख़ीस नहीं होगी दुरुस्त, आपका कभी भी इलाज नहीं होगा। जब तशख़ीस हो जाती है तो किसी की थोड़ी सी भी रहनुमाई कर दी जाए, यानी मरीज़ की, तो वो घर बैठे खुद इलाज कर सकता है। जब तशख़ीस ही नहीं होगी तो चाहे आप इलाज मेरे से करवाएं या किसी से भी करवाएं, मैं भी मक्खी पे मक्खी मारूंगा, गलत काम करूंगा। अगर मरीज़ खुद जो है अपना इलाज कर रहा है तो वो भी गलत पढ़ाई करेगा, नफ़े की बजाय नुकसान हो जाएगा। आप यूँ समझ लें कि ये मिसिस अल्ताफ़ मेमन की जो फैमिली है, ये फैमिली नहीं है, ये पूरी उम्मत है वज़ाइफ पढ़ने वाली। ये मिसिस अल्ताफ़ मेमन का मसला नहीं है, ये घर घर का मसला है। तो पहले बुनियादी बातें समझ लें, फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो उसका हल है वो भी बता दूंगा। अमल आपने करना है, करम अल्लाह ने करना है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह करम फरमाएगा। जिस घर में बग़ैर शराइत के वज़ाइफ पढ़े जाएंगे, उस घर में खुशियां नहीं आ सकती। किसी तरह आप ये बात अपने दिल में उतार लें, और जब तक दिल में नहीं उतरती, इसको कागज़ पे लिख कर किसी ऐसी नुमायां जगह पे लगा दें जहां आपकी दिन में 1-2 बार नज़र पड़ती रहे। हो सकता है कि कोई घड़ी, कोई लम्हा, कोई साथ ऐसी आ जाए कि आपको मेरी ये बात समझ आ जाए कि जिस घर में बग़ैर शराइत के वज़ाइफ पढ़े जाएंगे, हर आने वाला दिन बद से बदतर होता जाएगा। चाहे आप माली तौर पे बर्बाद होना शुरू हो जाए,
रूहानी तौर पे बर्बाद होना शुरू हो जाए, सेहत के हवाले से बर्बाद होना शुरू हो जाए, या समाजी तौर पे यानी आपकी सोशल लाइफ ख़त्म होना शुरू हो जाए, अपने पराए हो जाए, सारे दुश्मन बन जाएं वगैरह वगैरह। इसका इन्हिसार है कि आप वज़ाइफ कौन से पढ़ रहे हैं और कब से पढ़ रहे हैं और शराइत को किस हद तक पामाल कर रहे हैं। क्यों? ये बात पर्सन टू पर्सन वेरी करती है, हर बंदे के साथ मुख्तलिफ मामला होता है, लेकिन जो इन तमाम बातों का नतीजा निकलता है वो है तबाही का, चाहे कारोबार की सूरत में निकले, सेहत की सूरत में निकले, सोशल लाइफ ख़त्म होने की सूरत में निकले, ठीक है, या माली तौर पे आप बिल्कुल कंगाल हो जाए वगैरह वगैरह। वो माँ बाप जो बच्चे बच्चियों के रिश्तों की वजह से परेशान हैं, अगर तो वो ये चाहते हैं कि हमारे रिश्ते हो जाएं, हमारी परेशानियां ख़त्म हो जाएं, तो पहला काम वो ये करें या अपने घर में झांकें, क्या हमारे घर में वज़ाइफ पढ़े जा रहे हैं, रिश्तों के लिए वज़ाइफ पढ़े जा रहे हैं। पहली बात, अगर जवाब है कि रिश्तों के लिए कोई वजीफ़ा नहीं पढ़ा जा रहा, फिर अपने घर में देखें कि कोई आपके घर में वालदा है, वालिद साहब हैं, या कोई और रिश्ता है या कोई और फ़र्द है, वो पहले से वज़ाइफ पढ़ रहा है, चाहे वो महज आखिरत के लिए पढ़ रहा है। क्या कोई आपके घर में ऐसा बंदा है? दो ही मसाइल होंगे ना। कुछ लोग हैं जिनके घरों में पहले से वज़ाइफ चाले, माँ बाप पढ़ रहे हैं, आगे औलादें नहीं पढ़ रही, या वो रिश्तों के लिए नहीं पढ़ रहे, महज वो आखिरत के लिए पढ़ रहे हैं। और कुछ घर ऐसे हैं कि पहले वो औरादो वज़ाइफ करने वाले नहीं थे, आमलीन के पास तवीज़ धागा करवाने वाले नहीं थे। जब उनके ऊपर मुसीबतें पड़ी, औलाद के रिश्ते ना हुए या रुकावटें आना शुरू हुई, तो किसी ने कहा ये पढ़ो, किसी ने कहा ये पढ़ो, आमिल ने कहा ये लटकाओ, दबाओ, जलाओ, पिलाओ। वो इस मैदान के खिलाड़ी नहीं थे, मगर उनको हालात इस मैदान में ले आए। तो ये दो सूरतें ही हो सकती हैं। कुछ लोग जो है वो रिश्तों के वज़ाइफ पढ़ रहे होंगे, माँ बाप भी पढ़ रहे होंगे, बच्चियाँ भी पढ़ रही होंगी या बच्चे भी पढ़ रहे होंगे। कुछ घर ऐसे होंगे कि जिन घरों में पहले से वज़ाइफ कोई कर रहा है, चाहे वो वालदा है, वालिद साहब हैं, या घर का कोई फ़र्द है। तो ये दो बातें आपने पहले अपने घर में ट्रेस करनी है कि आया इन दो में से कौन सा काम हमारे घर में हो रहा है। अगर तो आप रिश्तों के लिए वज़ाइफ पढ़ रहे हैं और बग़ैर किसी की इजाज़त के, शराइत के पढ़ रहे हैं, जब तक आप वज़ाइफ बंद नहीं करेंगे, शाफी ने क़यामत तक का वक्त दिया हुआ है, रिश्ते होने वाले नहीं हैं। आमलीन क्या, जो आमलीन के सरदार हैं, आप उनसे भी जाके इलाज करवा लें, इलाज नहीं होना। और अगर बेलफर्ज तकदीर का लिखा रिश्ता हो भी जाता है और रुखसती भी हो जाती है, अगर आपका बेटा, आपकी बेटी, या जिसको आप अपने घर में लेकर आ रहे हैं, बहू है, अगर वो बस जाए तो शाफी को शाफी ना कहना। यानी ऐसे बच्चों के रिश्ते होते नहीं, अगर हो जाए तो सुख नाम की चीज नहीं मिलनी, आपको खुशियां नहीं मिलनी, पहले तो होंगे नहीं, और अगर हो जाएंगे तो सुकून नहीं आना। एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर आप ये कहते हैं जी हम वज़ाइफ पढ़ने वाले नहीं हैं, जी अपने मसाइल का इलाज किसी आमिल से नहीं करवा रहे, लेकिन मेरी वालदा वज़ाइफ पढ़ने वाली है, मेरे वालिद साहब बहुत वज़ाइफ पढ़ते हैं, तो जब तक वालिद साहब और वालदा वज़ाइफ बंद नहीं करेंगे, रिश्ते होने वाले नहीं हैं। यानी चाहे वालिदैन वज़ाइफ पढ़ रहे हैं, घर का कोई फ़र्द और है वो वज़ाइफ पढ़ रहा है, या जिन उम्मीदवारों के रिश्ते करने हैं, बच्चे हैं या बच्चियां हैं, वो खुद वज़ाइफ कर रहे हैं, रिश्ते होने वाले नहीं हैं। बात असल वजीफ़ा है, वो मैं करूं, आप करें, वालिदैन करें, कोई भी करे, बात है वजीफ़ा। जब वज़ाइफ शराइत के बगैर होंगे और आप बार बार वज़ाइफ बदलेंगे भी, क्यों, जब आपके काम नहीं होंगे तो आप वज़ाइफ बदलने पे मजबूर हो जाएंगे। फिर जब इंसान परेशान होता है, कभी वो इससे मिलता है, कभी उनसे मिलता है, तो हर बंदा अपनी अकल और फरासत के मुताबिक उसको मशवरे देता है, ये पढ़ो, ये पढ़ो, हमने ये पढ़ा था, हमारा काम तो हो गया था, हम फुला बाबे के पास गए थे, उन्होंने ये तवीज़ दिया था, हमारा काम तो हो गया था। अब जो डूब रहा है बेचारा, वो तो परेशान है,
उसको तो क्या चाहिए? सहारा, कि किसी तरह मैं निकल जाऊं या मुझे कोई निकाल दे। तो जब अफरा तफरी का आलम होता है, फिर वजीफे पे वजीफा, वजीफे पे वजीफा, जिसको मैं कह रहा था, फिर मक्खी पे मक्खी, मक्खी पे मक्खी मारी जाएगी। जितनी मक्खियां मारेंगे उतना गंद ज्यादा मचेगा, सफाई नहीं होनी। चाहे ये काम या ये हरकत आप खुद करें या पैसे दे के आमलीन से करवाएं, नतीजा एक ही निकलना है, बर्बादी, बर्बादी और बर्बादी के। तो अर्ज ये करना चाहता हूं, अगर आप रिश्तों के लिए वज़ाइफ कर रहे हैं तब भी आप बंद करें। अगर आपके घर में वालिदैन दोनों या दोनों में कोई एक या घर का कोई और फर्द माह अजर सवाब के लिए वज़ाइफ कर रहा है तो वज़ाइफ बंद करने पड़ेंगे। देखें, जिन घरों के अंदर वज़ाइफ पड़ जाते हैं बग़ैर शराइत के, जब उनका असर बद आएगा तो उसका नतीजा क्या निकलेगा कि कोई भी वजीफ़ा आपके ऊपर असर नहीं करेगा। आपने ये कहा कि जहां हम जाते हैं वो लोग कहते हैं कि आपके रिश्ते बांधे हुए हैं। आप पहले इस बात को समझ लें, फिर जो बात मैंने की है और जो बात मैं मज़ीद करूंगा इंशाअल्लाह वो आपके दिल में अल्लाह उतार देगा। कम अज़ कम 100 से ज़्यादा बयानात होंगे शाफिया सोशल मीडिया पे मेरे, जिनमें मैंने ये फ़िक्रा बोला होगा या ये बातें कही होंगी कि जादू कोई मसला नहीं है, जादू कोई मसला नहीं है, जादू कोई मसला नहीं है। रिश्तों की बंदिश जादू, तो जादू कोई मसला नहीं है। जितना भी बदतरीन जादू किया हो, जितना भी सख्त जादू किया हो, अपने दिल में एक बात उतार लें कि जादू का एक वक्त है, चाहे वो 2 दिन हो, 3 दिन हो, 4 दिन हो, 7 दिन हो, साल हो या 10 साल हो या 50 साल हो, उसकी एक लिमिट है। उसने टूट कर रहना है, टूट कर रहना है, टूट कर रहना है। वो बातिल है, वो धोखा है, उसने खत्म होकर रहना है। जादू, हमेशा ज़हन में ये बात याद रखें, अनलिमिटेड नहीं होता। लामहदूद, गैर महदूद या गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए नहीं होता। जिस तरह आप आज अमीर हैं तो इस बात की जमानत नहीं है कि आपकी नस्लें भी अमीर रहेंगी या आप मरते दम तक ऐसे खुशहाल रहेंगे। या आज आप जवान हैं तो आप हमेशा जवान रहेंगे, या आज कोई बच्चा है तो वो हमेशा बच्चा रहेगा। ये हालत बदलती है, दुनिया हरकत में है, हालत बदलेगी, हालात बदल जाएंगे। इसी तरह जिसने भी जादू किया हुआ है उसका एक वक्त है, उस वक्त पे जाके उस जादू ने ख़त्म होना ही होना है, चाहे आप कोई इलाज करें तो चाहे आप कोई इलाज ना करें। इलाज करेंगे तो बर्बादी से, तबाही से आप बच जाएंगे, इलाज नहीं करेंगे तो तबाही बर्बादी आएगी, नुकसानात होंगे, आजमाइश से आप गुजरेंगे ज़्यादा। लेकिन जादू ने ख़त्म होकर रहना है। उसकी दलील क्या है? हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले ईमान हैं, मुसलमान हैं। हमारे ऊपर किसी बदबख्त ने जादू कर दिया, अब हमें इल्म नहीं है कि जादू हुआ है, अब हमें ख्वाब तो नहीं आ गया कि जादू हुआ है, ना हम इस तरह के मुसाफिर हैं, ना हमें कोई मालूमात है। अब किसी ने जादू कर दिया है, 10 दिन पहले, 15 दिन पहले किसी ने हमारे पे वार किया, अब हमें पता नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ईमान की बरकत से हम जो आमाल करते हैं, हर अच्छा अमल उस जादू को बेअसर करता जा रहा है। कितने बयानात में मैंने ये बात समझाई है कि सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर अगली सुबह तक जितने भी आप आमाल करते हैं, हर अमल से नेगेटिव एनर्जी का जोर टूटता है, जादू का जोर टूटता है, यानी जादू खत्म होता जाता है। जबकि किसी पढ़ाई की मैं बात या वजीफे की बात नहीं कर रहा। जिस तरह आप सुबह नमाज के लिए उठे, आपका नमाज के लिए उठना, उससे पहले बैतुल खला में जाना, वो आपकी अपनी जाती ज़रूरत है, बदन की, जिस्म की ज़रूरत है, उससे भी जादू टूटेगा। आपने वज़ू किया, उससे भी जादू टूटेगा। वज़ू से पहले आपने टूथब्रश कर लिया या मिसवाक कर ली, उससे भी जादू टूटेगा। उसके बाद नमाज पढ़ी तो कमाल हो गया, उससे भी जादू टूटेगा। फिर आप दफ्तर जाने लगे, अपने कारोबार पे जाने लगे, आपने गुस्ल किया, गुस्ल से भी जादू टूटेगा। फिर आप अपने बीवी बच्चों को
वक्त दे रहे हैं, बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहे हैं, स्कूल से लेकर आ रहे हैं, अपने दफ्तर जा रहे हैं, अपने कारोबार की जगह जा रहे हैं, पैसे कमाने के लिए जा रहे हैं। सारा दिन जो दौड़ धूप आप करेंगे, हर लम्हे में वो जादू टूटता जाएगा, आपको पता भी नहीं। फिर जोर की नमाज हो गई, असर की नमाज हो गई, कुरान की तिलावत की, कोई मांगने के लिए आ गया, आपने 5-10 रुपए उसको दे दिए, जादू टूट रहा है। शाम को थक हार के आप घर आए, बच्चों के लिए रोटी कमा के, जादू टूट रहा है। वालिदैन की खिदमत की, बीवी बच्चों की खिदमत की, ठीक है, घर के कामकाज किए। इस तरह खवातीन हैं, वो सारा दिन जो घर के कामकाज कर रही हैं, हर काम के ऊपर जादू टूट रहा है। इसलिए अल्लाह वालों मैं कहता हूं कि गिदड़ बन के नहीं, शेर बन के जियो। जादू कोई मसला नहीं है, किसी के पास इलाज के लिए जाने की जरूरत नहीं है। हाँ, वो जादू जो बहुत ज्यादा हलाकत वाला होता है, या हलाकत वाला अमल होता है, या जानलेवा होता है, वो लाखों में कोई एक कर पाता है, और लाखों में से किसी एक के ऊपर वो चलता है। आप ये समझते हो कि हम औलाद के वारस हैं, हम औलाद के सर पे हैं, हमारी औलाद लावारस नहीं है। तो जिसने ये कायनात बनाई है, ये सारी कायनात लावारस हो गई है, इसका कोई मालिक नहीं। कि जादूगर जो मर्जी करते फिर उन्हें कोई पूछने वाला नहीं है, माज़अल्लाह कोई अलग ताकत है। तो जिस तरह हम पाबंद हैं, हमारी ताकत या हमारा अख्तियार महदूद है, इस तरह जादूगर का जो अमल है, ये जादूगर खुद है, उसका अमल भी महदूद है, और वो जादूगर की ताकत भी महदूद है। इसलिए जादू से नहीं डरो, अपनी हरकतों से डरो, गुनाहों से डरो, अल्लाह की नाराजगी से डरो। जादू मसला नहीं है। जादू आप पाक साफ रहेंगे, जादू खत्म हो जाएगा। बावजू रहोगे, जादू खत्म हो जाएगा। सदका खैरात करते रहोगे, जादू खत्म हो जाएगा। 10-15 दिन उसका जोर रहेगा। जितना सदका खैरात ज्यादा करते रहोगे, 10-15 दिन के बाद जितना भी सख्त जादू होगा, उसका जोर टूटना शुरू हो जाएगा। जिस तरह मैंने पहले बात कही कि चाहे जादू 10 दिन बाद टूटे या 10 महीने बाद टूटे, जादू ने टूट कर रहना। अब मैं आसान सी मिसाल देता हूं तो बात को खत्म कर देता हूं। आपको फ्लू हो गया, आपको जुकाम हो गया, या आपको सीजनल कफ हो गई, यानी खांसी मौसम की वजह से लग गई। अगर आप इलाज कर लोगे तो 2-4-5 दिन में आप बेहतर हो जाओगे। अगर आप इलाज नहीं करोगे तो 10 दिन में आपने ठीक तब भी हो ही जाना है। अब फ्लू है, इन्फ्लुएंजा है, उसका 7 दिन का साइकिल है। 7 दिन के बाद चाहे आप इलाज करो, चाहे आप इलाज ना करो, आपने ठीक हो जाना। इस तरह खांसी शुरू हो गई, आप उसकी मेडिसिन ले लेंगे, एंटीबायोटिक ले लेंगे, किसी डॉक्टर से मेडिकेशन शुरू करवा लेंगे, आप 2-4-5 दिन में ठीक हो जाएंगे। और अगर आप खांसी का इलाज नहीं करवाते, या फ्लू का इलाज, जुकाम का इलाज नहीं करवाते, महज आप एहतियात करते हैं, 2-4 दिन उसका फ्लू का जोर रहेगा, खांसी का जोर रहेगा, बलगम भी आएगी, बुखार भी हो सकता है, जिसमें दर्दें भी हो सकती हैं, दफ्तर से, कॉलेज से, स्कूल से, अपनी दुकान से छुट्टी भी करनी पड़ सकती है। लेकिन 4-5वें दिन उसका जोर टूट जाएगा। पहले ये यूं जाएगा, इसका पीक आएगा, उसके बाद डाउन हो जाएगा। 8वें-10वें दिन आप बगैर दवाई के भी फिट हो जाएंगे। क्या हम नहीं होते? इसी तरह जादू का है, इलाज करवाओगे जरा जल्दी फाका हो जाएगा, या इलाज करोगे तो जल्दी फाका हो जाएगा। और अगर नहीं करोगे तो मैंने बताया है कि जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस्म के अंदर कुव्वत मुदाफत रखी है, इम्यूनिटी रखी है, कि हमारा जिस्म खुद बीमारियों से लड़ता है। सिर्फ हम साथ एहतियात करें तो किसी दवाई की जरूरत नहीं पड़ती। यही हमारी शरीयत जो है वो सिखाती है। इसी तरह जादू है, उसके खिलाफ अल्लाह ने हमारे ईमान के अंदर इम्यूनिटी रखी है। जिस तरह बदन के अंदर कुव्वत मुदाफत रखी है, इम्यूनिटी रखी है, इस तरह ईमान के अंदर भी इम्यूनिटी है। आप गुनाहों से बचते रहें, जिस तरह उधर जिस्म के लिए परहेज करनी है, ऐसे इधर भी गुनाहों से परहेज करनी है। इसलिए रब फरमाता है फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, जितनी तुम्हारे अंदर ताकत है तकवा अख्तियार करो, गुनाहों से बचो। जब आप गुनाहों से बचते रहोगे तो आप जादू से यानी रूहानी बीमारियों से निकल जाओगे।
अगर आप एहतियात करते रहोगे तो बदनी बीमारियों से आप निकल जाओ। अब मैंने आपको दलील के साथ बात समझा दी है। अगर बदनी बीमारियां हैं, आप महज एहतियात करना शुरू कर दें, आप धीरे धीरे तमाम बीमारियों से निकल जाएंगे। और अगर आप बीमार नहीं हैं, आप एहतियात करते रहें, इंशाअल्लाह तादम मौत आप बीमार नहीं होंगे। जिस तरह सहाबा बीमार नहीं होते थे, हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बीमार नहीं होंगे। इसी तरह गुनाहों से बचते रहो। जादू करने वाले, नजर बद का वार करने वाले, हसरत का वार करने वाले अपने काम करते रहेंगे, लेकिन जो ईमान के अंदर कुव्वत मुदाफत है, इम्यूनिटी है, वो उस जादू को, उस वार को चलने नहीं देगी। और अगर थोड़ा सा चल भी जाता है तो 8-10 दिन में उसका जोर टूट जाएगा। आपको किसी पढ़ाई की जरूरत नहीं है और किसी आमिल के पास जाके इलाज करवाने की जरूरत नहीं है। अब मेरी बात सुन के कुछ शर्म आई है कि किन कामों में आप लगे हुए हैं। जो पैसा आमलीन को देते हो जा जा के लाखों रुपया, मैं कह रहा हूं अपने हाथ से अल्लाह की राह में खर्च करो। उधर नहीं आते, आमलीन को देने के लिए पैसा है, अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए पैसा नहीं है। एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर आपने जादू का इलाज किसी आमिल से करवा लिया, वक्ती आपको अफाका होगा, ये बात भी लिख कर रख लो, वक्ती अफाका होगा, उसके बाद वो दोबारा जादू का मसला शुरू हो जाएगा। और अगर आमिल बेईमान हो गया, जो कि 99% हो जाते हैं, उसको पता चल गया कि आपके घर में दाने हैं, आपके घर से फिर जादू कभी खत्म नहीं होता। जादू उसी दिन ही आपके घर से खत्म होना है जिस दिन शाफी ने कहा हुआ है कि आपके बाएं हाथ की तीसरी उंगली के ऊपर बवासीर का छल्ला चढ़ना है। यानी आपने जिस दिन रोड पे आ जाना है, जादू उसी दिन ही खत्म होना है, चाहे आप अरबपति हैं, करोड़पति हैं या खरबपति हैं, आमिल आपको छोड़ने वाला नहीं है। जब बिल्कुल वो निचोड़ लेगा, ईमान भी ले जाएगा, माल भी ले जाएगा, और आप रोड पे होगे, अल्लाह के बारे में भी गिले शिकवे कर रहे होगे और मखलूक खुदा को भी गालियां दे रहे होगे, और हर बंदा आपको चोर ही नजर आ रहा होगा, उस दिन आमिल आपकी जान छोड़ेगा। ये हो गया आमिलीन के हवाले से जो लिखा हुआ है। और पहले मैंने बात की है कि अगर खुद जादू के इलाज में और इन कामों में पड़ जाओगे या आमिलीन के पास जाके इलाज के चक्रों में पड़ जाओगे तो जादू के इलाज की ज़रूरत ही नहीं है। साफ़ सुथरे रहो, तकवा अख्तियार करो, सदका खैरात करो, बस ज़िंदगी गुजारो। जादू हुआ भी है और जादू होता भी रहता है और जादू टूटता भी रहता है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दो बातें होंगी। तीसरी बात असल है जिसका कोई इलाज नहीं है, वो है कि जब आप वज़ाइफ पे वज़ाइफ पढ़ते जाओगे अपने मसाइल को हल करने के लिए, इसका कोई इलाज नहीं है। आप जादू की वजह से परेशान हो, मैंने आपकी परेशानी, आपका सारा गम, आपका सारा दुख और तकलीफ निकाल दिया। भाई वो तो परेशानी नहीं है, वो तो मसला ही नहीं है। और मैंने मसाले भी दिए हैं, दलाइल भी दिए हैं। मसला यह है कि जिस डगर पे आप चल पड़े हो कि वज़ाइफ पे वज़ाइफ, वज़ाइफ पे वज़ाइफ, वज़ाइफ पे वज़ाइफ, उसका कोई इलाज नहीं है। अब मैं बीमार ही नहीं हूं तो मैं रोजाना 2 गोलियां सुबह दोपहर शाम पैनाडोल की खाना शुरू कर दूं कि भाई मुझे बुखार है, जबकि मुझे बुखार है नहीं है और मेरे बॉडी में कोई इन्फेक्शन है नहीं है, और मैं साथ जो है सिप्राफ्लॉक्सिसिन शुरू कर लूँ, ऑगमेंटिन शुरू कर लूँ, यानी कोई एंटीबायोटिक शुरू कर लूँ। मुझे बताओ 1 हफ्ते बाद मेरे जिस्म का कबाड़ा होगा कि नहीं होगा? अब उस मसले का कोई हल है? कोई हल नहीं है जब तक मैं गैर जरूरी अननेसेसरी मेडिकेशन जो है उसको बंद नहीं करूंगा। अब अननेसेसरी मेडिकेशन भी मैंने बंद कर दी, लेकिन जो जिस्म को नुकसान होना था वो हो चुका। तो इसका नाम है वज़ाइफ का असर बाद, इसका नाम है रजत। अब आप पिछले 8 साल से आमिलीन से इलाज करवा रहे हैं और खुद भी पढ़ाइयाँ कर रहे हैं। आपने तो 8 साल की बात की है, मैंने क़यामत तक का वक्त दिया हुआ है कि क़यामत तक आप इलाज करते रहें, करवाते रहें, वज़ाइफ पढ़ते रहें, पढ़वाते रहें, रिश्ते होने वाले नहीं है। हर आने वाला दिन आपका बद से बदतर होगा। अगली बात और बड़ी अहम बात, अगर तो वाकई ही आपके किसी ने रिश्ते बांधे हैं, ये जादू हुआ है, आज आपने पढ़ाई शुरू की, 7वें दिन आपको रिजल्ट मिलना चाहिए और मिलता है और हर सूरत में मिलेगा। क्यों? 7वां दिन रूहानियत का है।
जो भी आप वजीफा शुरू करोगे, कोई वजीफा दूसरे दिन, कोई वजीफा पहले दिन, कोई वजीफा चौथे दिन, कोई वजीफा पांचवें दिन, हद सातवें दिन हर अमल, चाहे वो कुरानी हो, चाहे वो मुस्तहब कोई अमल हो या कोई मसनून अमल हो, किसी भी तरह का अमल हो जो आप जादू की काट के लिए कर रहे, सातवें दिन उसने अपना असर दिखा कर रहना है, दिखा कर रहना है, दिखा कर रहना है। चाहे आपका ईमान इतना सा है, इतना सा है, इतना सा है, या हमारी तरह बिल्कुल आप फारग हैं, जिस भी दर्जे पे हैं आप ईमान के, सातवें दिन वजीफे ने अपना असर दिखाना है। जिस तरह एंटीबायोटिक है, आप लेंगे एंटीबायोटिक की जब कम से कम 4 से 5 खुराकें आपके जिस्म में चली जाएंगी तो उसने अपना असर दिखाना ही दिखाना है। शर्त यह है कि वो एंटीबायोटिक सही जो है वो आपको दी जा रही हो, यानी जिसकी आपको जरूरत है। इसी तरह आप कोई भी अमल करेंगे जादू की काट के लिए या किसी से करवाएंगे, सातवें दिन आपको अफाका होना शुरू हो जाएगा, उसके बाद धीरे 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 वो जादू खत्म होता है। ये है जादू, इसको एक तरह रखें। दूसरा है कि आप पे जादू है ही नहीं, आपने इन्होंने कहा कि जादू बना दिया, आमलीन ने कहा कि जादू बना दिया। अब आप वज़ाइफ पढ़ते जाएंगे, हर वजीफा बेअसर होता जाएगा, बेअसर होता जाएगा। कोई वजीफा चलेगा भी तो 5-10 दिन, 15 दिन, महीना आराम रहेगा, उसके बाद वो वजीफा बेअसर हो जाएगा। फिर आप वो वजीफा छोड़ेंगे, फिर आप नए शुरू कर देंगे, फिर इस आमिल का इलाज छोड़ेंगे, उस आमिल का शुरू कर देंगे। जब हर इलाज और हर वजीफा बेअसर होना शुरू हो जाए और जिंदगी के 8-10 साल यूं बर्बाद हो जाए तो अकल आ जानी चाहिए कि भाई वजीफा असर क्यों नहीं कर रहा। जब डॉक्टरों से इलाज करवाते हो तो डॉक्टरों को समझ नहीं आती, दवाई असर नहीं करती, तो तुम्हारी खोपड़ी काम करती है कि ये बीमारी है क्या, ये नजरे बद है, ये जादू है, ये वज़ाइफ का असर बद है, या हसरत का वार है। हमें बीमारी ही मालूम नहीं है। क्यों मालूम नहीं है? हमने ना मरीज की हिस्ट्री ली, ना हमने तशखीस की, सिर्फ हमने 2-3 मोटी मोटी अलामात के ऊपर या वजीफों पे लगा दिया या तवीज़ धागे पे लगा दिया। तो अल्लाह आज बात ये समझाना चाह रहा हूं, अगर आपको जिंदगी में कभी रूहानी मसला दरपेश हो जाए या रूहानी इलाज आप करवाना चाहें या करवाना पड़ जाए, जिस तरह मेडिकल ट्रीटमेंट के स्टेप्स हैं, मराहल हैं, ऐसे ही रूहानी इलाज के मराहल हैं। जहां पे ये मराहल तय नहीं किए जाते वहां जाकर अपना इलाज मत करवाओ, तुम्हारा केस खराब हो जाएगा। फिर मैंने क्या कहा कि वो मसला नहीं रह जाएगा, वो मसाइल बन जाएंगे और तुम्हारी जिंदगी के 25-30 साल कीमती जो है वो बर्बाद हो जाएंगे। जब भी कोई रूहानी मसला हो उसकी तशखीस, उसका इलाज हूबहू तकरीबन वैसे ही होता है जैसे बदनी मसाइल का या बदनी अमराज का होता है। जब रूहानी मरीज हमारे पास आएगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो वो अपनी शिकायत करेगा उसको सुनेंगे, जो फिर हमारा इल्म और मुशाहदा तजुर्बा होगा उसकी बुनियाद पे हम कुछ बुनियादी सवालात भी करेंगे। इसको क्या कहेंगे? हिस्ट्री। इसको क्या कहेंगे? हिस्ट्री। फिर अमलियात के कुछ टेस्ट होते हैं, वो हम टेस्ट करेंगे। जब हम वो टेस्ट करेंगे तो क्या बन जाएगी? तशखीस। अब मैं आपको मिसाल देता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह आज से 1.5 साल पहले कमोपेश मैंने उम्मत को बताया कि घर बैठे टेस्ट कैसे किया जाएगा कि आपके ऊपर जादू है या आपके ऊपर काली नजर है या आपके ऊपर बदनी मर्ज है। तो रूहानी लेबोरेटरी के नाम से या थंबनेल से ये बयान तलाश चैनल पे पब्लिक हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोग आज घर बैठे टेस्ट कर रहे हैं कि मेरे साथ क्या मसला है। किसी के पास उनको जाने की जरूरत नहीं है, मुझे बता रहे होते हैं हजरत साहब हमने टेस्ट किया उसमें ये जायका आया, हमने ये टेस्ट किया उसमें ये अलामत आई। अब अल्लाह वालों देखो उनके अंदर कितना बला का एतमाद आ गया। उनको यकीन है कि हमारे सामने टेस्ट हो रहा है, हम कर रहे हैं, हमें मालूम है जादू है या नहीं। किसी बाबे के कहने पे यकीन वो नहीं कर रहे, खुद टेस्ट वो कर रहे।
تو اسی طرح اگر کوئی روحانی مریض آ جاتا ہے یا آپ خود روحانی مریض ہیں تو پہلا کام کیا ہوگا؟ ہسٹری. دوسرا کام کیا ہوگا؟ ٹیسٹ. اب ہسٹری اور ٹیسٹ، جو ٹیسٹ کا رزلٹ آئے گا، ان دونوں کو جب ہم جوڑیں گے تو کیا بنے گی؟ ڈائگنوسس. کیا بنے گی؟ ڈائگنوسس. اب ڈائگنوسس بن گئی. ڈائگنوسس میں مثال کے طور پہ آ گیا جادو. مثال دے رہا ہوں، اس میں آ گیا جادو. یا آپ اور آسان کر لیں، اس کو جنرلائز کر لیتے ہیں. آپ نے ڈائگنوسس کی، تشخیص کی، اس میں آ گئی نیگیٹو انرجی. کیا آ گئی؟ نیگیٹو انرجی. اب نیگیٹو انرجی وظائف پڑے ہوں شرائط کے بغیر تب بھی آ جاتی ہے، وظائف الٹے پڑ گئے ہوں تب بھی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے؟ اس طرح جادو ہو نیگیٹو انرجی تب بھی آ جاتی ہے، کالی نظر ہو نیگیٹو انرجی تب بھی آ جاتی ہے، کسی ایسے ماحول میں آپ رہتے ہیں جہاں اسیب ہے تو نیگیٹو انرجی تب بھی آ جاتی ہے، ایسی صحبت میں آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں کہ جہاں جادو کے مریض ہیں تو نیگیٹو انرجی تب بھی آ جاتی ہے. تو ہم فرض کر لیتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کچھ مسائل درپیش ہوئے اور آپ نے ہسٹری لکھی یا دی اپنے معالج کو، معالج نے آپ کو ٹیسٹ کروایا اور ٹیسٹ کے رزلٹ اور ہسٹری کو سامنے رکھ کے ڈائگنوسس کی تو ڈائگنوسس میں آ گئی نیگیٹو انرجی. اب یہ 3 مراحل طے ہو گئے. اب اگلے مراحل شروع ہو جائیں گے کہ اب اس کا علاج کیسے کرنا ہے. اب اس کا علاج آگے 2 طرح سے ہوگا. جو لوگ تعویذات سے علاج کرتے ہیں وہ تعویذات دیں گے، جو لوگ عملیات سے یعنی وظائف سے علاج کرتے ہیں وہ کچھ پڑھنے کے لیے بتائیں گے. پہلا مرحلہ ہو گیا. اب اس کے ساتھ کیا ہوگا کہ کچھ احتیاطیں بھی ہوں گی. کچھ احتیاطیں بھی ہوں گی. ان احتیاطوں میں یا خوراک کے درجے میں کیا ہوگا کہ آپ نے صدقہ بھی کرنا ہے، خیرات بھی کرنی ہے، اوتارا بھی کرنا ہے. اوتارا بھی کرنا ہے. اب یہ صدقہ، خیرات، اوتارا یہ علاج کا حصہ ہے. یہ ہے آج کا موضوع. یہ جو پہلے میں نے باتیں کی ہیں یہ صرف اس بات کو سمجھانے کے لیے کی ہیں. جو اب سے پہلے میں بولا ہوں وہ بولنے کی ضرورت نہیں تھی اگر امت کو شعور ہوتا تو. میں نے بات یہاں سے شروع کرنی تھی کہ روحانی اوتارا کیا ہوتا ہے. مجھے صرف یہ اصطلاح سمجھانے کے لیے یا یہ بات سمجھانے کے لیے کہ روحانی اوتارا علاج کا ایک حصہ ہے، انٹیگرل پارٹ ہے، یہ سمجھانے کے لیے اتنی لمبی بات کر کے یا تمہید باندھ کر یہاں تک آپ کو لے کر آنا پڑا ہے. جس طرح ادویات صرف آپ بدنی مسائل کے لیے لوگے، علاج ہو جائے گا لیکن کامیاب نہیں ہوگا جب تک آپ خوراک اچھی نہیں لوگے اور ساتھ پرہیز نہیں کرو گے. ساتھ پرہیز نہیں کرو گے. دنیا میں کوئی ڈاکٹر ایسا ہے جو یہ دعویٰ کرے یا کوئی مریض ایسا ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ میں صرف ادویات استعمال کروں گا، پرہیز میں نہیں کروں گا، خوراک اچھی میں نہیں لوں گا اور میں صحت یاب ہو جاؤں گا؟ یا کوئی ڈاکٹر، کوئی معالج یہ دعویٰ کرے کہ میں اپنے مریض کو صحت یاب کر دوں گا یعنی اس کو ٹھیک کر دوں گا؟ دنیا میں کوئی ایسا مریض یا کوئی ایسا ڈاکٹر دعویٰ کرنے والا نہیں ہے. لیکن اس جہالت کی دنیا میں، عملیات کی دنیا میں، روحانیت کی دنیا میں ہر جاہل یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا اور میں ٹھیک کر دوں گا، میں ٹھیک ہو جاؤں گا اور میں ٹھیک کر دوں گا. میں نے آپ کے سامنے یہ بات عرض کی ہے کہ جب تک آپ تمام مراحل، جو ایک طریقہ کار ہے، جو ایک پروٹوکول ہے، آپ اس کو پورا نہیں کریں گے آپ کا روحانی علاج کامیابی کے ساتھ ہونے والا نہیں ہے. آپ ایک مسئلے میں پھنسے تھے، اب یہ مسئلہ نہیں رہ جائے گا، یہ مسائل میں بدل جائے گا. اگر آپ تشخیص کرتے ہیں ٹھیک، یعنی آپ کی ہسٹری بھی ہو گئی، آپ کا لیبارٹری ٹیسٹ بھی ہو گیا، آپ کی تشخیص بھی ہو گئی. تشخیص کے بعد جو بیماری آئی اس کا ہم نے کیا کہا کہ نیگیٹو انرجی. اب نیگیٹو انرجی کا علاج 2 طرح سے ہوتا ہے، تعویذات کے ذریعے ہوتا ہے اور وظائف کے ذریعے ہوتا ہے. اب کسی نے وظائف والا رستہ اختیار کر لیا یا کسی نے تعویذات والا رستہ اختیار کر لیا. اب اس کے ساتھ اگلا مرحلہ کیا ہوگا؟ اوتارا. صدقہ، خیرات اور اوتارا.
صدقہ خیرات اور اتارا. تو میڈیکل میں دوائی کے ساتھ یا میڈیکیشن کے ساتھ کیا ہوتی ہے؟ خوراک. کیا ہوتی ہے؟ خوراک. اسی طرح عملیات کی دنیا میں، روحانیت کی دنیا میں پڑھائی یا تعویذات کے ساتھ خوراک ہے. جب یہ خوراک نہیں لو گے تمہارا روحانی علاج ہونے والا نہیں ہے. تمہارا روحانی علاج ہونے والا نہیں ہے. تشخیص کے بعد 2 پر ہیں. تشخیص کے بعد 2 پر ہوتے ہیں. ایک ہوتی ہے دوائی اور ایک ہوتی ہے خوراک. ٹھیک ہے، یہ 2 پر ہیں. اور ان 2 کے ساتھ ایک شرط ہوتی ہے پرہیز. پرہیز جس سے معالج نے روکا ہے وہ آپ نے بند کر دینا، یعنی آپ نے رک جانا. اسی طرح عملیات اور روحانیت کی دنیا میں کیا ہوتا ہے؟ جب تشخیص ہو گئی نیگیٹو انرجی، تو جب نیگیٹو انرجی کا علاج ہوگا تو ایک ہوگی پڑھائی اور ایک ہوگا صدقہ خیرات اتارا. یہ 2 پر ہو گئے اور ان کے پیچھے ہوگی پرہیز. ان کے پیچھے کیا ہوگی؟ پرہیز، یعنی گناہوں سے بچنا ہے. گناہوں سے بچنا ہے. اب مجھے بتاؤ اس طریقہ علاج میں اور بدنی طریقہ علاج میں رتی برابر بھی فرق ہے؟ رتی برابر بھی فرق نہیں. وہی تمام مراحل ہیں جو ہم ادھر طے کرتے ہیں، وہی تمام مراحل ہیں وہ ہم نے ادھر طے کر رہی ہے. ادھر بھی ایک پرہیز ہے کہ جو ڈاکٹر نے بتایا ہے وہ کھانا ہے، جس سے روکا ہے اس سے رک جانا ہے. اور 2 کام کرنے ہیں، اچھی خوراک کھانی ہے اور دوائی وقت پر کھانی ہے. ادھر کیا ہے؟ جو وظیفہ پڑھنے کے لیے دیا ہے وہ پڑھنا ہے، ساتھ صدقہ خیرات اتارا کرنا ہے اور گناہوں سے بچنا ہے، یعنی پرہیز کرنی ہے. اور اس سے پہلے 2 سٹیپس ہیں، ہسٹری ہے، ٹیسٹ ہے. دونوں کے جو رزلٹ آئیں گے ان سے بن جائے گی ہماری ڈائگنوسس، ہماری بن جائے گی تشخیص. تو یوں 5 مراحل ادھر ہیں، 5 ہی مراحل ادھر ہیں. ادھر بھی ایک شرط ہے، ایک پرہیز ہے، ادھر بھی ایک پرہیز ہے. رتی برابر بھی روح یا بدن کی بیماریوں کے طریقہ علاج میں فرق نہیں ہے. اور ہمارا کل علم کتنا، میں نے کیا بتایا کہ روحانی مسئلہ ہوا، دادی نانی نے پھوکا مار دیتا یا قاری صاحب سے جا کے دم کروا لیا، اور اگر بڑی بھاگ دوڑ کی تو کسی بابے سے لا کر تعویذ گلے میں ڈال دیا یا گھول کے پلا دیا اور نعرہ کیا مارا کہ روحانی علاج ہو گیا. وقتی طور پہ تو افاقہ ہو جاتا ہے، بعد میں کیا ہوتا ہے کہ وہ چھوٹا سا مسئلہ مسائل میں بدل جاتا ہے. میں ایک بات کہتا ہوں پھر موضوع کی طرف آ جاتا ہوں. میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ فکرہ بولا کہ ہمارے پاس ہفتے میں سینکڑوں مریض ایسے آتے ہیں کہ جن کی تباہی محض نظر بد سے شروع ہوئی. ایک چھوٹا سا مسئلہ تھا، نظر کا علاج کرنا تھا یا نظر کا اتارا کرنا تھا، نظر بد کا اتارا کرنا تھا، وہ نہ کیا، یا کیا تو کامیاب طریقے سے نہ کیا. ٹھیک ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ نیگیٹو انرجی ملٹی پلائی ہوتی گئی، بعد میں وہ مسائل کا سبب بن گئی. 2 خاندان آپس میں لڑ کے مر گئے، طلاقوں پہ، قتل و غارت پہ جا کر باتیں ختم ہوئی، یا صحتیں جو ہے وہ تباہ ہو گئی. لا علاج امراض میں لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں جب ہمارے پاس آتے. تو بات کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ محض نیگیٹو انرجی جو ایول آئی سے آئی. اور وہ کالی نظر کب لگی؟ جب نکاح ہوا. شادی بیاہ کے موقع پہ جب نئی شادی ہوئی کسی کی نظر لگ گئی، اس وقت اس کا ادراک نہ ہوا، اس وقت علاج نہ کیا، بعد میں پھر 2 خاندان اجڑ گئے، 2 خاندان اجڑ گئے. تو اللہ بولو عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جہاں اس پر کی اپنی فضیلت اور اہمیت ہے پڑھائی کی، جب تک یہ دوسرا پڑھ صدقہ خیرات اور اتارا والا آپ اس کو نہیں سمجھو گے، یہ 2 پر نہیں ہوں گے، تمہارا کامیاب علاج ہونے والا نہیں ہے. ہمارا سارا زور پڑھائی پہ تو ہوتا ہے، صدقہ خیرات پر نہیں ہوتا. اتارے کا ہمیں ویسے ہی علم نہیں ہے کہ اتارا کسے کہتے. اب ہمارا اصل موضوع ہے اتارا. ایک ہوتا ہے صدقہ اور ایک ہوتا ہے اتارا. اس کے اوپر الحمدللہ 7 بیانات ہو چکے ہیں.
मैंने हर तरह टेक्निकल तरीके से साइंटिफिकली नौजवान नस्ल को समझाया है कि सदका क्या होता है, उतारा क्या होता है, नेगेटिव एनर्जी को कैसे ट्रांसफर करते हैं, नेगेटिव एनर्जी को कैसे बर्नआउट करते हैं, हीलिंग एनर्जी कैसे जनरेट करते हैं और इसको एक बॉडी से दूसरी बॉडी में कैसे ट्रांसफर करते हैं या ट्रांसमिट करते हैं। ये सारी बातें पहले बयानात में हो चुकी हैं। अगर आपने ये बयानात सुनने हो तो शाफिया सोशल मीडिया के डिजिटल चैनल तलाश पे ये पब्लिक हो चुके हैं, वहां से आप सुन सकते हैं, इस्तिफादा कर सकते हैं। आज हमने जिस मौजू पे बात करनी है वो ये है कि उतारा, और उतारा हमने करना है रूहानी। किसी बॉडी से उतारा, किसी ऑब्जेक्ट से उतारा आज नहीं कर रहे। इसके ऊपर कलाम हो चुका है। मैंने क्या कहा कि तलाश चैनल पे वो बयानात पब्लिक है, वो वहां से आप सुन लें। आज हम बात कर रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट से उतारा नहीं करना, गोश्त से उतारा नहीं करना, अंडे से उतारा नहीं करना, काले कपड़े से उतारा नहीं करना, लीमू से उतारा नहीं करना, इस तरह सब्ज पत्ते हैं तो उनसे उतारा नहीं करना, या कोई और तरीका किसी ने बताया हुआ तो उससे उतारा नहीं करना। आज जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि रूहानी उतारा कैसे करना है। रूहानी उतारा कैसे करना है, पहले आप ये समझ लें, जो रूहानी इलाज है, जो मैं बार बार लफ्ज बोलता हूं और आप भी बोलते हैं, इसको आम जुबान में कहते हैं झाड़ फूंक। आम जुबान में क्या कहते हैं? झाड़ फूंक। झाड़ने का क्या मतलब होता है? झाड़ने का क्या मतलब होता है? उतारना। झाड़ने का क्या मतलब होता है? उतारना। इस इस्तिलाह के अंदर ही पैगाम मौजूद है, जवाब मौजूद है कि जब आप रूहानी इलाज करोगे तो दो काम करने पड़ेंगे, दो पर होंगे। झाड़ फूंक। फूंक को हम दूसरा लफ्ज क्या इस्तेमाल करते हैं? दम करना। अरबी का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे तो कौन सा आएगा? रुकिया। रुकिया। अब क्या हो गया? रूहानी इलाज दो कामों पे मुश्तमिल है, झाड़ फूंक। फूंक के लिए हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं दम, तो झाड़ने के लिए हम लफ्ज आज इस्तेमाल कर रहे हैं उतारना। तो इसका क्या मतलब है कि जब आप रूहानी इलाज करेंगे तो आपको अल्लाह अल्लाह भी करनी पड़ेगी और उतारना भी पड़ेगा, यानी उतारा भी करना पड़ेगा। आगे मैंने बताया कि उतारे के कई तरीके हैं कि ऑब्जेक्ट के जरिए उतारा किया जाता है और रूहानी उतारा भी किया जाता है, यानी अजसाम के जरिए भी उतारा किया जाता है और रूहानी उतारा भी किया जाता है। तो आज क्योंकि हमने रूहानी उतारे पे बात करनी, तो अगर सिर्फ ये इस्तिलाह झाड़ फूंक हमने समझी होती तो कभी भी हम आज जिस बुरी तरीके से हम नाकाम हुए हैं या जलीलो खार हो रहे हैं, हम कभी यूं जलीलो खार ना होते कि हम इस्तिलाह को ही नहीं समझ पाए कि भाई मैं फूंकों पे जोर डाला है, जबकि ये तो इस्तिलाह है झाड़ फूंक। झाड़ फूंक, ये जो मैं वजीफे पढ़े जा रहा हूं, या मलंग है, बाबा है, वो फूंके मारे जा रहा है, तो झाड़ किधर गई? झाड़ किधर गई? तो ये तो मैं फूंकों वाला काम कर रहा हूं, झाड़ने वाला काम नहीं कर रहा। तो इसलिए अल्लाह वालों फिर हमें नफा नहीं हुआ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इस तरह फरमाने के लिए अपने बिस्तर पर तशरीफ ले जाते, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने दोनों हाथ मुबारक की जो हथेलियां हैं उनको यूं कर लेते, फिर सूरह फलक नास पढ़ते हर बार बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ, और अपनी हथेलियों पे यूं फूंकते, फिर अपने सर से यानी नीचे से ऊपर की तरफ यूं उतारा करते, यूं उतारा करते, फिर अपने हाथ मुबारक अपने पूरे बदन के ऊपर फेरते जहां जहां तक हाथ जाता है। फिर अम्मा आयशा अगली बात इरशाद फरमाती हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये काम 3 बार करते, सोने से पहले 3 बार करते, यानी एक बार सूरह फलक नास पढ़ी, अपने हाथों पे फूंक दिया, फिर वो हाथ मुबारक अपने पूरे बर्दन पे फेरे, ऊपर से नीचे की तरफ झाड़ा, झाड़ फूंक, झाड़ फूंक। अब ये जो पढ़ा
یہ کیا کر دیا؟ پھونک دیا۔ اب یہ جو کر رہے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام، یہ کیا ہے؟ جھاڑنا۔ اب یہ کیا ہو گیا؟ جھاڑ پھونک۔ یہ جو جھاڑا جا رہا ہے اس کو کہتے ہیں روحانی اتارا۔ کیا کہتے ہیں؟ روحانی اتارا۔ جتنی نیگیٹو انرجی ہوگی، جب آپ یہ پازیٹیو انرجی والا ہاتھ اپنے پورے بدن پہ پھیریں گے، سارے اثرات جل کر راکھ ہو جائیں گے، آپ ہر طرح کے نقصان سے بھی انشاءاللہ محفوظ ہو جائیں گے۔ دو باتیں آپ نے اس حدیث پاک سے سیکھ لی کہ ایک، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات سونے سے پہلے جھاڑتے بھی پھونکتے بھی، پہلے پھونکتے پھر بعد میں جھاڑتے، یہ بات آپ نے سیکھ لی۔ پھر دوسری بات آپ نے یہ سیکھ لی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سونے سے پہلے 3 بار پھونکتے اور 3 بار جھاڑتے، یعنی سونے سے پہلے 3 بار پڑھائی کرنا سنت ہے اور 3 بار اتارا کرنا سنت۔ یہ بات بھی آپ کو سمجھ آ گئی اس حدیث پاک سے۔ پھر اما عائشہ فرماتی ہیں کہ جن دنوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مزاج شریف ٹھیک نہ ہوتا، یعنی حالت بیماری ہوتی، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر رقیہ نہ پڑھتے، یعنی سورہ فلق ناس نہ پڑھتے، تو میں پاس بیٹھ کر سورہ فلق ناس پڑھ دیتی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں پہ پھونک مار کے آپ کے ہاتھ مبارک پکڑ کر آپ کے ہاتھ آپ ہی کے بدن پر پھیر دیتی۔ کیوں؟ اللہ کے محبوب کے ہاتھ میرے ہاتھوں سے زیادہ مبارک ہے۔ اس حدیث پاک سے ہم نے کیا سیکھنا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کے لیے تعلیم چھوڑی ہے، جس بھی حال میں ہو، حصار کیے بغیر، پڑھائی کیے بغیر، اتارا کیے بغیر سونا نہیں ہے۔ ہم نے حضور سے یہ سیکھا ہے، آج امت نے حضور سے یہ سیکھا ہے۔ ہم نے صرف یہ سیکھا ہے کہ کھائے پیے بغیر نہیں سونا، ٹکا کے کھانا ہے اور رج کے پھر سونا ہے، اور الٹا سونا ہے، سنت کے خلاف سونا ہے۔ سونے کی ابتدا بھی سنت کے خلاف اور اٹھنے کی ابتدا بھی سنت کے خلاف، اور پھر کہنا ہے کہ ہمارے روحانی مسائل حل نہیں ہوتے۔ میں نے ایک ایک مرلہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے آپ کو دکھا دیا ہے کہ 3 بار پھونکنا، 3 بار اتارنا، اور حالت بیماری میں اما عائشہ سے پڑھائی کروانا، امت کو یہ تعلیم دینا ہے کہ جو بھی حالات ہوں، آپ نے اتارے کے بغیر، جھاڑنے کے بغیر، حصار کے بغیر نہیں سونا۔ اور آج حضور کی امت ہمیں آ کر کیا کہتی ہے؟ حضرت صاحب وہ ساڈے گھر بیاہ آ گیا سی نا، تو ہفتہ 1.5 ہفتہ پھر میں خضری عمل نہیں پڑھ سکی ہے۔ میں کہ جی اچھا تینوں کی موت پئی سی، تو کیوں بند کر دیتا ہے؟ حضرت صاحب ہماری فلائٹ تھی نا، تو ہم آئے ہیں، تو پھر وہ رستے میں پھر مصروفیت رہی، پھر وہ لوگ ملن آئے رشتہ دار، پھر اسی 10-15 دن خضری عمل نہیں پڑھیا۔ اچھا تینوں کی موت پئی سی، تو کیوں نہیں پڑھیا؟ وہ جی میرے ایام شروع ہو گئے تھے، میں نے اس لیے نہیں پڑھا۔ تو بھائی تجھے کس نے کہا تھا کہ ایام میں اتارا نہیں کرنا؟ تجھے کس نے کہا تھا کہ تو نے قرآن کی تلاوت کرنی ہے؟ ہم تو رقیہ اور دم کی بات کر رہے ہیں، اس کا پاکی اور ناپاکی کے ساتھ تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اس کا وضو اور بغیر وضو حالت میں کسی کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب بار بار ہم کہتے ہیں کہ بھائی یہ تلاوت نہیں ہے، یہ رقیہ ہے، یہ جھاڑ پھونک ہے، اس کا وضو کے ساتھ، پاکی ناپاکی کے ساتھ، سفر حضر کے ساتھ، صحت اور بیماری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ہر حال میں کرنا ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ تو آج امت آ کر کیسے کیسے ڈکونسلے اور کیسے کیسے بہانے سناتی ہے کہ بندے کا دل چاہتا ہے کہ پھر قولو لمیاں، اور کوئی حل نہیں ہے، اور اس امت کا کوئی حل نہیں ہے۔ ہم نے 2 سال محض اللہ کی رضا کے لیے محنت کر کے دیکھ لیا ہے اور اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہونا چاہیے۔ جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہمارے ساتھ ہونا چاہیے۔ کیوں؟ ہم سیکھ کے ہی راضی نہیں ہیں، ہم اللہ کے نبی کی بات مان کے ہی راضی نہیں ہیں۔ آپ کا علاج چل رہا ہے، آپ علاج کے دوران کیا کہہ رہے؟ حضرت صاحب وہ بس فوتگی ہو گئی تو 5-7 دن نہیں پڑھیا۔ اچھا تجھے کیا ہوا تھا؟ وہ جی سفر تھی، ایس تو نہیں پڑھیا گیا۔ اچھا تجھے کیا ہوا تھا؟ وہ جی شادی آ گئی نا، تو وہ پھر میں چھوٹ گیا، تو پھر نہیں حضرت صاحب میں پہلے 21 دن پڑھے آئے اور بعد میں چھاڑتا۔ یہ جواب ہوتے ہیں۔
یہ جواب ہوتے ہیں. اور کوئی جو ہے وہ ہمارے اوپر احسان چڑھا رہا ہوتا ہے, حضرت صاحب ظہر کا نہیں پڑھا جاتا, عصر کا نہیں پڑھا جاتا, وہ چھوڑ دیا کریں, میں نہیں پڑھ سکتا, میرے پاس اتنا ٹائم نہیں, میں صرف 2 بار پڑھ سکتا ہوں. بھائی تو نہ پڑھ. تیرے پڑھنے سے جو شافی کے بینک میں ڈالر آتے ہیں نا, تو آج ہی روک دے, تو آج ہی روک دے. بھائی پڑھ رہے ہو, اپنے بھلے کے لیے پڑھ رہے ہو, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تعلیم چھوڑی ہے میرے آپ کے بھلے کے لیے ہے. اگر ہم سنت پہ عمل کریں گے تو اس میں نفع ہمارا ہے, اس میں نفع کس کا ہے؟ ہمارا ہے. تو میں نے آپ کو مکمل کانسیپٹ جو اتارے کا ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک زندگی سے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ رات سونے سے پہلے 3 بار اپنا اتارا کرنا سنت ہے. اب اگلی بات کہ اتارے کے لیے جو رقیہ پڑھا جاتا ہے یا سورتیں پڑھی جاتی ہیں یا کلام پڑھا جاتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے. جب تک سورہ فلق ناس نازل نہیں ہوئی تھی تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سورۃ فاتحہ بھی پڑھتے تھے, سورۃ بقرہ کی آیات بھی پڑھتے تھے, سورۃ المومنون کی آیات بھی پڑھتے تھے, اس طرح سورہ یاسین کی آیات, سورۃ آل عمران کی آیات بھی پڑھتے تھے. لیکن اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب سورہ فلق ناس نازل ہو گئی, عقبہ بن عامر نے اس کو روایت کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر تمام رقیہ کو چھوڑ دیا. کسی کو دم بھی کرنا ہے تو سورہ فلق ناس سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دم کرتے تھے, اور اپنے اوپر بھی اگر رقیہ پڑھنا ہے تو سورہ فلق ناس ہی پڑھتے تھے. جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, بچھو نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں مبارک پہ ڈنگ مار دیا, اب وہ سوجن ہو گئی, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تھوڑا سا نمک منگوایا, پانی منگوایا, اس کے اندر اس کو مکس کیا. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں مبارک کے اوپر صحابہ پانی آہستہ آہستہ ڈالتے جا رہے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اتارا کیے جا رہے ہیں, سورہ فلق ناس پڑھے جا رہے ہیں, سورہ فلق ناس پڑھے جا رہے ہیں. تو یوں بیماریوں کا علاج, بدنی بیماریوں کا علاج بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ فلق ناس سے شروع کر دیا, روحانی بیماریوں کا علاج بھی سورہ فلق ناس سے شروع کر دیا, اور حصار کے لیے, اتارے کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ فلق ناس پڑھنی شروع کر دی. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ سورہ فلق ناس کے علاوہ کسی اور سورت یا آیت سے یا اسم پاک سے آپ روحانی اتارا نہیں کر سکتے. تو آج جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں یا سکھانا چاہ رہا ہوں وہ ہے روحانی اتارا اسماء الحسنہ سے. اسماء الحسنہ میں سے کون سا اسم آج ہم نے استعمال کرنا ہے روحانی اتارے کے لیے؟ وہ ہے یا سلام, یا سلام, یا سلام. اب آپ نے روحانی اتارا کرنا ہے, کیسے کریں گے؟ آپ اپنے ہاتھوں کو یوں کریں گے. ابھی میں نے حدیث پاک آپ کے سامنے رکھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب سورہ فلق ناس پڑھتے تو پڑھنے کے بعد کہاں پھونکتے تھے؟ اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں پہ یوں پھونکتے تھے. تو آپ نے جب یہ اسم پاک پڑھنا ہے یا سلام, اس کو اسم ذات کے ساتھ جوڑیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. تو آپ اس اسم پاک کو یا اس رقیہ کو اپنے ہاتھ کے پوروں پہ پڑھیں گے. اب بڑی اہم باتیں ہیں, سٹیپ وائز انشاءاللہ میں بتاؤں گا, آپ نے اسی طرح ازبر کر لینی ہے. کیوں؟ آپ سیکھ جائیں گے, پھر آپ لاکھوں لوگوں کو سکھانے کا ذریعہ بنیں گے. یہ اتارا آپ نے تسبیح کے ذریعے نہیں کرنا, یعنی یہ پڑھائی تسبیح کے ذریعے نہیں کرنی, کاؤنٹر کے ذریعے نہیں کرنی. آپ نے یا اللہ یا سلام 100 بار پڑھنا ہے اور اپنے ہاتھ کے پوروں پہ پڑھنا ہے. یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. اول و آخر 3 بار آپ درود ابراہیم پڑھیں گے, درمیان میں 100 بار آپ پڑھیں گے یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. اپنے ہاتھوں پہ یوں پھونک مار دیں گے. اب یہ ہاتھ آپ نے اپنی پیشانی سے اٹھانے ہیں اور ایسے اوپر سر کی طرف, جس طرح وضو کے دوران ہم اپنے سر کا مسح کرتے ہیں. یعنی یہ آگے سے, یعنی یہ پیچھے سے آگے کی طرف نہیں لے کر آنے, یہ آپ نے آگے سے پیچھے کی طرف لے کر جانے. اب یہ یوں اپنا اتارا کریں گے, چہرے کا اتارا کریں گے, اپنی چھاتی کا اتارا کریں گے, بازوؤں کا, اوپر سے نیچے کی طرف. یہ یوں نہیں کرنا,
جھاڑنے کا مطلب ذہن میں رکھنا ہے، جھاڑنے کا مطلب ہوتا ہے اوپر سے نیچے، یعنی اتارنا. تو آپ نے یوں اتارنا ہے، اس کو یوں اتارنا ہے، جہاں جہاں تک آپ کا ہاتھ جا رہا ہے آپ نے اس کو اتارنا ہے اپنے پاؤں سمیت. یہ مختصر سا طریقہ ہے اس میں پاک یا سلاموں سے روحانی اتارا کرنے کا. اب اس کے اندر سنت کا نور داخل کرنا ہے ہم نے انشاءاللہ، تاکہ یہ اتارا اور نورانی ہو جائے اور کامیاب ہو جائے. تو ہم کیسے کریں گے؟ میں نے آپ کو کیا بتایا کہ جب بھی آپ نے روحانی اتارا کرنا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے ہاتھ کے پوروں پہ آپ 100 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام. اول و آخر 3 بار درود ابراہیم پڑھیں گے، پھر دونوں ہاتھ یوں جوڑ کے اس پہ پھونک مار دیں گے اور اوپر سے نیچے تک ہاتھوں کو پھیرتے جائیں گے. یہ آپ کا روحانی اتارا ہو جائے گا. اب کیونکہ ہمارا بدن بھی بیمار ہوا ہے، تھوڑا سا پانی اپنے پاس رکھیں گے، ایک پھونک پانی پہ ماریں گے، 2-4 گھونٹ وہ پانی کے آپ پی لیں گے. انشاءاللہ اتارا کرنے سے آپ کا ظاہر بھی پاک ہو جائے گا اور پانی پینے سے آپ کا بدن بھی پاک ہو جائے گا، یعنی بیک وقت روحانی اور بدنی بیماریوں کا علاج ہو جائے گا. ابھی میں نے یہ بات کہی کہ اسی علاج کو، اسی اتارے کو ہم نے سنت کے قریب کرنا ہے تاکہ سنت کا نور اس میں داخل ہو، کامیابی اور بڑھ جائے گی. اب کیا کریں گے؟ یہ جو میں نے کہا کہ ہم نے اپنے ہاتھ کے پوروں پہ کتنی بار یا اللہ یا سلام پڑھنا ہے؟ 100 بار. تو ابھی حدیث پاک میں نے کیا بات آپ کو کہی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سونے سے پہلے 3 بار اتارا کرتے تھے. اگر آپ 100 بار یا اللہ یا سلام پڑھو گے تو اس پہ وقت لگے گا. اگر تو بیماری ہے شدید، اگر بیماری کی شدت ہے زیادہ، تو آپ اسی طرح 100 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام، اول و آخر 3 بار درود ابراہیم، ہاتھوں کی ہتھیلیوں پہ پھونک ماریں گے اور پورے بدن کا اتارا کر دیں گے. اس عمل کو آپ نے 3 بار کرنا ہے. تو 3 بار اتارا کرنے کی سنت آج کے دور میں زندہ ہو جائے گی. اب یہ سنت کا نور بھی علاج میں شامل ہو جائے گا اور کامیابی یقینی ہو جائے گی. اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے، دوپہر کا وقت ہے، ظہر کی نماز ہے، عصر کی نماز ہے، یا رات کو مغرب یا عشاء کی نماز ہے، آپ اس کے بعد اتنی دیر نہیں بیٹھ سکتے، تو اب آپ سنت کا نور کیسے داخل کریں گے؟ اس کا طریقہ ہے، جو آپ نے 100 بار پڑھنا ہے یا اللہ یا سلام، آپ اس کو 33 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام. اول و آخر ایک بار درود ابراہیم پڑھیں گے، ہاتھ کی ہتھیلیوں پہ پھونک دیں گے اور پورے بدن کا اتارا کر لیں گے. آپ کو گننا بھی آسان ہو جائے گا. اب ایک اتارا ہو گیا، اب دوبارہ آپ 33 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام. اول و آخر ایک بار درود ابراہیم، اب دوبارہ اتارا کر دیں گے. پھر آپ 34 بار پڑھیں گے یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام. اول و آخر ایک بار درود ابراہیم پڑھیں گے، ہاتھ کی ہتھیلیوں پہ پھونک دیں گے. اب یہ تیسری بار اتارا کر لیں گے. تو اسم اعظم کتنی بار پڑھا گیا؟ 100 بار. یعنی اسی کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کر لیں گے تو اللہ کے نبی کی ادا کے اوپر عمل ہو جائے گا، اللہ راضی ہو جائے گا. جب اللہ راضی ہو جائے گا تو انشاءاللہ پھر ہمارا اتارا کامیاب ہو جائے گا. تو دونوں طریقے میں نے سکھا دیے ہیں کہ اگر آپ محض 100 بار والا اتارا کرتے ہیں تو اس میں بھی سنت کو داخل کر لیں، اور اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آپ 100 بار پڑھ کے 3 بار اتارا کریں گے تو یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تر ہو جائے گا. اب کیونکہ ہمارا علاج چل رہا ہے، ہمارا کیا چل رہا ہے؟ علاج. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا علاج تو نہیں کر رہے، وہ تو محض حصار کر رہے ہیں. سارے دن کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کیسے اتاری جاتی ہے، امت کو بتایا جا رہا ہے، امت کو دکھایا جا رہا ہے. ہم نے وہ نیگیٹو انرجی جو سارا دن ہمارے گرد اکٹھی ہوئی یا جس نے ہمیں متاثر کیا، ہم نے اسے بھی ختم کرنا ہوتا ہے. اور ہم مریض ہیں، ہمارا علاج چل رہا ہے، تو ہم نے یہ اتارا ہر نماز کے بعد کرنا ہے. تو ہر نماز کے بعد 2 طریقے میں نے بتائے ہیں. اگر فرصت ہے تو 100 بار پڑھیں گے آپ،
اور 3 بار کریں گے تو اتارا ہو جائے گا. اگر فرصت نہیں ہے تو 2 بار آپ 33 مرتبہ پڑھیں گے اور 1 بار 34 مرتبہ پڑھیں گے تو 3 بار آپ اپنا اتارا کر لیں گے. تھوڑا سا پانی پاس رکھیں گے, پانی کے اوپر پھونک مار دیں, وہ پانی آپ نے 2-4 گھونٹ پی لینا ہے. اور اگر کسی نماز پہ پانی نہیں ہے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے, کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. دن میں 1 بار 2 بار یہ پانی پیتے رہیں گے تو انشاءاللہ وہ انف ہوگا, اسی سے آپ کا کام چل جائے گا. بدنی بیماریاں بھی ختم ہو جائیں گی. جو بدن کے اندر نیگیٹو انرجی کے اثرات جا چکے ہیں دھیرے دھیرے انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اگلی بات اور بڑی اہم بات خاص طور پہ آپ لوگوں کے لیے اور جو شافیہ سوشل میڈیا پہ لوگ ہمیں سنتے ہیں, جو خضری عمل پڑھتے ہیں, اب کیا ہوگا, ان کے 2-3 سوالات بڑے ویلڈ آئیں گے. ایک تو یہ آئے گا سوال کہ آیا ہم نماز کے بعد جو خضری عمل پڑھتے ہیں تو خضری عمل ہم پہلے پڑھیں گے یا یہ یا سلام والا عمل پہلے کریں گے؟ جون سا مرضی پہلے کر لیں, جون سا مرضی پہلے کر لیں. اور دوسرا سوال یعنی اگلا سوال ان کا بڑا ویلڈ ہوگا کہ ہم خضری عمل پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پیتے ہیں تو آیا خضری عمل والا پانی الگ بنانا پڑے گا یا اللہ یا سلام والا پانی الگ بنانا پڑے گا؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ایک ہی پانی کے اوپر آپ یا اللہ یا سلام اور خضری عمل دونوں اکٹھے بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اگر آپ نے یا اللہ یا سلام والا پانی پی لیا ہے تو اب دوبارہ خضری عمل کا پانی بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ نے بنا لیا ہے تو گھر والوں کو استعمال کروا دو, اور اگر پینا چاہتے ہو تو بسم اللہ پی بھی سکتے ہیں. ہر طرح آپ کو اجازت ہے. ہم نے آپ کے سکھ دیکھنے ہیں, جس طرح آپ سکھی ہیں, آپ کو آسان لگتا ہے اس طرح آپ نے کرنا ہے. کوئی شرط نہیں ہے, کوئی سختی نہیں ہے. دونوں پانی اکٹھے بنا لو, یا اللہ یا سلاموں کا الگ بنا لو, خضری عمل کا الگ بنا لو, یہ پہلے پی لو وہ بعد میں پی لو, دونوں میں ایک استعمال کر لو, ایک گھر والوں کو استعمال کروا دو, ہر طرح اجازت ہے. دوسری بات کیا ہے, اگر فرصت ہے تو 100 بار پڑھ کے اتارا کرو, اور اگر فرصت نہیں ہے تو 100 بار کو ہی 3 حصوں میں تقسیم کر دو تاکہ 3 بار اتارا کرنے کی جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے وہ پوری ہو جائے. اگلا سوال, دنیا بھر میں وہ لوگ جو خضری عمل نہیں پڑھتے یا جنہیں معلوم نہیں ہے کہ خضری عمل کیا ہوتا ہے, وہ ابھی خضری عمل والی بات کو بھول جائیں. آپ صرف یہ سمجھیں کہ روحانی اتارا کیا ہوتا ہے. میں نے تفصیل کے ساتھ سمجھا دیا. آپ نے صرف نماز پڑھنی, نماز کے بعد مسنون اذکار جو آپ کرتے ہیں وہ آپ نے کرنے ہیں. اس کے بعد آپ نے یا اللہ یا سلاموں سے اتارا کر لینا, یا اللہ یا سلاموں سے اتارا کر لینا ہے. آپ کے لیے یا آج کے لیے صرف اتنی ہی بات ہے. کیوں اس کے ساتھ میں خضری عمل جوڑوں گا تو یہ بات پیچیدہ ہو جائے گی. وہ لوگ جو پرانے ہیں آپ سے دنیا بھر میں جو سوشل میڈیا پہ بھی سن رہے ہیں انہیں تو بات سمجھ آ جائے گی. جو آپ میں سے نئے لوگ سن رہے ہیں یا آج جو شافیہ سوشل میڈیا پہ پہلی بار سن رہے ہیں انہیں تو معلوم نہیں ہے کہ خضری عمل کیا ہے. تو خضری عمل سے بھی روحانی اتارا ہوتا ہے, یا اللہ یا سلاموں سے بھی اتارا ہوتا ہے. 20 اذکار اور ہیں, صورتیں اور ہیں, آیات اور ہیں جن سے روحانی اتارا ہوتا ہے. تو ہم نے آج جو بات سیکھنی ہے وہ صرف اتنی ہے کہ روحانی اتارا کیا ہے, روحانی اتارا کیا ہے. تو کیونکہ میں نے سب سے آسان طریقہ آج سمجھانا تھا کہ بات بنیادی سمجھ آ جائے, تو سب سے آسان روحانی اتارا ہے یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. اپنا اتارا کریں, اپنے پیاروں کا کریں, اپنے بچوں کا کریں. وہ دونوں احادیث مبارکہ جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ان کو ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اتارا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی کرتی تھیں. اس سے ہم نے کیا سیکھنا ہے کہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں اپنے بچوں کا اتارا کر سکتی. ایسے کوئی خاتون ہے اس کا شوہر بستر مرگ پہ ہے یا کوئی مریض ایسا ہے وہ ایسی حالت میں ہے, اس کا اٹینڈنٹ یہ کام کر سکتا ہے. یا کوئی ایسا شخص ہے جو ان پڑھ ہے, پڑھا لکھا نہیں ہے, تو اس کا اتارا کرنا ہے تو دوسرا شخص اس کا اتارا کر سکتا ہے. یعنی ایسا شخص ہے جو بول نہیں سکتا, فالج کا مریض ہے, حالت کوما میں ہے,
اس کا اتارا کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو دوسرا اٹینڈنٹ جو ہے یا دوسرا شخص وہ اتارا کیسے کرے گا؟ تو یہ ساری باتیں الحمدللہ آج میں نے کور کر دی ہیں، اور آج جو اتارا کرنے کا طریقہ سکھایا ہے وہ اتنا آسان ہے، چاہے کوئی پڑھا لکھا ہے، چاہے کوئی ان پڑھ ہے، مرد ہے، عورت ہے، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، عربی ہیں، عجمی ہیں، شہری ہیں، دیہاتی ہیں، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے یا سلامو کہنا نہیں آتا، میں اتارا نہیں کر سکتا، حضرت صاحب میں قرآن نہیں پڑھا ہوا، یا میرے سے پڑھا نہیں جاتا۔ کیوں؟ خضری عمل کا بہانہ آتا تھا۔ میں نے کیا کہا؟ کیوں نہیں پڑھ رہے؟ وہ جی شادی آ گئی تھی۔ کیوں نہیں پڑھ رہے؟ وہ جی ایام آ گئے تھے۔ کیوں نہیں پڑھ رہے؟ وہ جی ہم سفر پہ چلے گئے تھے۔ تو بھائی اس کے ساتھ تو کوئی بہانہ نہیں چلے گا، اس کے ساتھ کسی کا کوئی بہانہ نہیں چلے گا، ہر کوئی اپنا اتارا کرے۔ لیکن پھر بھی ساتھ بتا دیا ہے کہ معصوم بچے ہیں، کچھ مریض ایسے ہیں جو حالت جنونیت میں ہوتے ہیں، کوپریٹ نہیں کرتے، تعاون نہیں کرتے، ان کا مرض اتنا شدت اختیار کر چکا ہوتا ہے، یا کوئی مریض ایسا ہے جس کے اوپر فالج کا حملہ ہے، پیرالائسس ہے، یا ایسا مریض ہے جو حالت بے ہوشی میں ہے، یعنی کوما کی حالت میں ہے، تو کوئی دوسرا اس کا اتارا کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی اتارا کر سکتا ہے۔ اب یہاں پہ آخری بات اور بڑی اہم بات، جب آپ نے اپنے بچوں کا اتارا کرنا ہے یا کسی مریض کا اتارا کرنا ہے، ہمیشہ آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ پہلے دوسرے کا اتارا کرنا ہے، بعد میں اپنا کرنا ہے۔ پہلے کسی کا اتارا کرنا ہے، بعد میں اپنا کرنا ہے۔ اگر آپ نے پہلے اپنا اتارا کر لیا، بعد میں آپ نے اپنے شوہر کا یا کسی مریض کا اتارا کیا، تو جب اس کا اتارا کرو گے تو اس کی نیگیٹو انرجی آپ کے بدن میں دوبارہ آ جائے گی۔ وہ جو آپ نے اتارا کیا وہ ملیا میٹ ہو گیا، اب آپ کو دوبارہ پھر اپنا اتارا کرنا پڑے گا۔ تو اگر آپ کو ان باتوں کا شعور نہیں ہے تو میں نے شعور دینے کی کوشش کی ہے کہ جب بھی آپ نے کسی کا اتارا کرنا ہے تو پہلے کسی کا اتارا کریں گے، بعد میں پھر اپنا اتارا کریں گے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جو آپ کے بدن کے اندر نیگیٹو انرجی ہے وہ بھی نکل جائے گی، جو مریض کی وجہ سے آئی ہے وہ بھی نکل جائے گی، یعنی وہ 2 in 1 ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت دنیا بھر میں جو لوگ سن رہے ہیں سب کو اس عمل سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ حضرات کو بھی اجازت ہے روحانی اتارے کی، یعنی اسم اعظم یا اللہ یا سلاموں کے ذریعے، اور دنیا بھر میں جو لوگ سن رہے ہیں انہیں بھی اجازت ہے کسی بھی طرح کا رابطہ کر کے روحانی اتارے کی دوبارہ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو دکھی ہیں اللہ ان کے دکھ دور عطا فرمائے، جو سکھی ہیں اللہ ان کے سکھوں میں برکتیں عطا فرمائے۔ آج جو بات میں نے آپ حضرات تک پہنچانے کی کوشش کی ہے یا جو بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جاڑ پھونک، جاڑ پھونک، ایک بار اور بول دو، جاڑ پھونک، اگر ہم اس کے اندر غور و فکر کر لیتے، اللہ والو جو آج امت برباد ہوئی ہے ہم کبھی ایسے برباد نہ ہوتے۔ ہم اس کے اندر اس اصطلاح کے اندر غور و فکر نہ کرتے، ہمارے پیشوا سوچتے کہ ہم بار بار یہ لفظ بولتے ہیں جاڑ پھونک، جاڑ پھونک، جاڑ پھونک۔ ہم نے پھونکوں پہ تو زور ڈالا ہے، وظیفوں پہ تو زور ڈالا ہے، تعویذات پہ تو زور ڈالا ہے، جھاڑنے پہ زور کیوں نہیں ڈال؟ تو جھاڑنے میں کیا آتا ہے؟ اتارا۔ جھاڑنے میں کیا آتا ہے؟ صدقہ۔ جھاڑنے میں کیا آتا ہے؟ اتارا۔ جھاڑنے میں کیا آتا ہے؟ صدقہ۔ تو اتارے کا میں نے بتا دیا کہ اتارے کے کئی طریقے ہیں۔ اجسام کے ذریعے اتارا کیا جاتا ہے، روحانی اتارا بھی کیا جاتا ہے۔ تو آج کیونکہ موضوع تھا روحانی اتارا، اس لیے اس کے اوپر میں نے مفصل کلام کیا ہے۔ اس طرح صدقہ کئی چیزوں کا ہوتا ہے، پھر عملیات